हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 10 स्टार्ट करने लगी हूँ। आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। टन टन टन। तेज हवा पर उसने अपनी नींद से बुझली आंखों को बामुश्किल खोलकर छत को देखा। कुछ देर तो वो हाली जहन लिए हुए ऐसे बिस्तर पर पड़ी रही। जैसे ही हवास बहाल हुए उसने इस टिन टिन की आवाज़ की सिमत ढूंढनी शुरू कर दी। आवाज़ पलंग की पिछली साइड से आ रही थी जहाँ पर एक खिड़की नस्ब थी। ये कमरे की वायद खिड़की थी और गली में खुलते थे। खुद पर पड़ी हुई नीले रंग की केस को हटाकर वो बैठी और नीचे पड़ी हुई आरफा की चप्पल पहनते भी खड़ी हुई। खड़े होते उसके लब्बू से बेसाता राहें निकलने लगी थी। टांग के दर्द को रात डॉक्टर के दिए इंजेक्शन से काफी फायदा हुआ था, मगर हल्की चीजें अब भी रैडक उठ रहे थे जो पंडली से होते हुए पूरी टांग पर ऊपर तक जा रही थी। वो लंगड़ाते हुए खिड़की तक पहुंचकर बाहर झांकने लगी। उसके घर के वाले सामने वाले घर के आगे एक साइकिल पर कोई बच्चा सवार था और वक्फे वक्फे से साइकिल की घंटी बजा रहा था। ये शायद घर के अंदर से किसी को बाहर बुलाने के लिए सिग्नल था। यह इस लड़के का रोज का मामूल था। जब भी तेज घंटी के वापा भी किसी घर से ना कोई झांक रहा था और ना ही किसी ने लड़की को टोका था। उसे सोचते हुए इधर उधर नजर दुराई, मगर उसे कोई भी इस तरफ खड़ा हुआ नजर नहीं आया। शायद वो लोग इस रूटीन के आदी थे। थोड़ी देर में इस लड़के का हम उम्र एक बच्चा घर से बाहर निकला और जल्दी जल्दी से कंधों पर बैग चढ़ाता साइकिल के पिछली साइड पर बैठ गया। आने वाले लड़के ने उसके बैठते ही साइकिल आगे बढ़ाई और देखते ही देखते दोनों गली के बाहर बाएं जानब दोनों गली के बाहर दाएं जानब मुड़कर नजरों से ओझल हो गए। वो गहरी सांस लेते हुए पलट कर वापस आई और पलंग पर बैठ गई। काफी देर तक वो जागती रही थी। आरफा उसके बराबर वाले पलंग पर लेटते ही मिनटों में गाफिल हो चुकी थी, मगर उसे नींद नहीं आई थी। वो काफी देर इसी ताने बाने में उलझी रही कि कल सुबह अपने शोर को फोन करके उसे सबसे पहले क्या कहना है। अपने ऊपर बीती हुई एक एक अजियत उसको बतानी है। खुद पर ढाई हाल जुल्म की दास्तान को सुनानी है। उसे बताना है कि वो गलत नहीं थी। उसने कोई बेवफाई नहीं की अपने साथ, ना उसके साथ। उसे जबरन सबसे दूर कर दिया गया था, उसे बेबस कर दिया गया था। वो चाहते हुए भी कुछ नहीं कर पाई थी। हाँ, वो सबको उसको सब बताएगी। उसको कॉल करेगी अभी अभी। हाँ अभी। सोचते हुए जल्दी से लंगड़ाती हुई बाहर पहुंचे जहाँ पर तहत पर ग्रैनी बैठी हुई पालक साफ कर थी और आरफा के बोलने की आवाजें किचन से आ रही थी। उसने तहत के सामने वाली दीवार पर टंगी हुई घड़ी को देखा जहाँ पर सुबह के 8 बज रहे थे। ग्रैनी की भी नजर उसी पर पड़ चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम। सुबह बाहर ग्रैनी वो सलाम करते हुए उन्हीं के पास तहत पर बैठ गई थी। वालेकुम सलाम। उठ गई मेरी बच्ची? और टांग का दर्द अब कैसा है? नींद तो ठीक से आई है ना मेरी बच्ची को? उन्हें आगे बढ़कर बेसाता उसका माथा चुम्मा और एक नजर उसका सराफा पर डाली। उसने आरफा का ही एक नया नीला और काले प्रिंट का सूट पहना हुआ था जिसको बहुत ही ज्यादा खुला हुआ था। आरफा उसके मुकाबले में बढ़े हुए जिस्म की थी, जबकि वो दान पान सी नाजुक सी थी, मगर फिर भी उसके शहाबी रंगत को ये रंग खूब खिल रहा था। जी ग्रैनी, टांग का दर्द अब ठीक है। इंजेक्शन से काफी अफाका हुआ और मैं रात को देर से सोई थी, मगर काफी गहरी नींद आई, इसलिए जागने में भी देर हो गई। उसने शर्मिंदगी से कहा, कोई बात नहीं बेटा, तुम्हारा अपना घर है, बेफिक्र होकर रहो। जब मन हुआ, जब दिल करे जागो। किसी बात में झिझकना नहीं है। कोई जरूरत हो मुझसे या अरफा से कह देना मेरा बच्चा। अपनों से खासकर माओ से ना तो कुछ मांगते हुए शर्म करते हैं और ना ही उनसे कुछ पाया जाता है। शिफकत के कहते हुए उन्हें उसके दर पर उन्हें दर पड़ता है जैसे कुछ समझाया था। चलो जल्दी बताओ नाश्ते में क्या खाओगे? अरफा से कह देती हूँ मैं, वो बना लेगी। उन्हें उसके चेहरे को खोजती हुई नजर से देखा। हल्के फुल्के लहजे में काजू के तस्त से लटकते हुए अपने पैरों पर नजर जमाए हुए बैठे थे। जो घर में बनना है ना मैं वो खा लूंगी ग्रैनी। आपको पता तो है मैं खाने पीने के मामले में नखरे नहीं करती। उसे मुस्कुराते हुए उनसे कहा, मैं जानती हूँ मेरी बच्ची बहुत सब्र वाली है। वैसे मैंने आरपा से नाश्ते में पराठे और भुना हुआ कीमा बनाने के लिए कह दिया, साथ में हलवा पूरी भी है। तुम्हें पसंद है ना? उन्हें मुस्कुराते हुए उसे बताया। उसे शुरू से हलवा पूरी बहुत ही पसंद थी। आपने क्यों मेरे लिए इतना इत्माम किया ग्रैनी? मैं कोई मेहमान तो नहीं हूँ ना, इस घर की फर्द हूँ। उसने ग्रैनी को तह से उतरते हुए देखकर झट से उनका हाथ पकड़ते हुए कहा, माही मेरी बच्ची, मैंने कब तुम्हें मेहमान समझाया? तुम बेटी हो मेरी, और उसका एहतमाम मैंने अपनी खुशी से अपनी बच्ची का पसंद का नाश्ता बनाया है। अब जल्दी से फ्रेश होकर आओ, मैं अरफा से कहकर दस्तरखान लगवाती हूँ। वो एक हाथ से उसका गला थपथपाते किचन की तरफ चली गई थी। जब तक वो फ्रेश होकर बाहर आई, आरफा तहत पर दस्तर हमाल लगा चुके थे। वो आरफा को सलाम करती हुई ग्रैनी के पास जाकर बैठ गई। नाश्ते के दौरान भी आरफा और ग्रैनी उसकी प्लेट में एक के बाद एक पराठा डालती जा रही थी। वो मजे के चक्कर में कुछ ज्यादा ही खा गई थी। आरफा, मुझे कॉल करनी है, क्या तुम्हारे पास मोबाइल है? नाश्ते से फारिग होकर उसने जी चलते हुए बर्तन उठाकर किचन की तरफ जाती हुई आरफा से पूछा। बिल्कुल है माही बीबी, अभी लाती हूँ। कहती हुई आरफा किचन में बर्तन रखने चली गई थी और ग्रैनी इस वक्त भी कुछ पूछने से गुरेज ही किया था। उन्हें सोच किया था कि जब तक माही उन्हें सब कुछ खुद नहीं बताएगी उसे कुछ नहीं पूछेंगी। थोड़ी देर बाद ही आरफा ने कमरे से लाकर मोबाइल उसके हाथ में थमा दिया। लीजिए माही बीबी, मोबाइल अब आपके हवाले।
ایک کیا آپ 1000 کال کیجئے، وہ بھی مفت میں، میری کالز فری ہیں، پورے پاکستان کہیں بھی کال کریں۔ اور اماں میں اوپر بھابھی کے پاس جا رہی ہوں، آپ کو کوئی بھی کام ہو تو آواز دے لیجیے گا، کھانے میں تھوڑی دیر ہے بنا لوں گی۔ عرفہ مسکراتے ہوئے اوپر زینے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اے لو، میں بھی کیسی سٹیا گئی ہوں، پڑوس کی نفیسہ نے مجھے رات کو کہا تاکہ صبح اس کے پاس آ جاؤں، کچھ کام ہے اسے، میں تو بھول ہی گئی۔ ماہی بیٹی تم دروازہ اندر سے بند کر لو، میں ذرا اسے مل کر آؤں، نہ جانے کیا کام آن پڑا ہے۔ گرین نے جب اسے فون ایسے ہاتھ میں لیے بیٹھا دیکھا تو بہانہ بناتی ہوئی اسے مکمل تنہائی دیتی ہوئی چلی گئی تھی، شاید وہ اکیلے میں بات کرنا چاہتی تھی۔ گرانی کے گھر سے نکلتی اس نے دروازہ اندر سے بند کر لیا اور ایک سرسری سی نظر اوپر کے پورشن پر ڈالی۔ وہاں بھی اس وقت مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ وہ درختہ دل کے ساتھ موبائل ہاتھ میں لے کر تخت پر دوبارہ جا کر بیٹھ گئے تھے اور اس دشمن جان کا نمبر تیزی سے ملایا۔ مگر یہ کیا، اس کے مطلوبہ نمبر سے تاحال رابطہ ممکن نہیں ہے۔ بار بار کال ملانے کے بعد بھی ملنے والے ایک ہی جواب سے وہ شدید مایوس ہو چکی تھی۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک خیال بجلی کی سی تیزی سے آیا۔ اس نے جلدی جلدی گوگل آن کیا، اس کی کمپنی کا کانٹیکٹ نمبر آن لائن سرچ کرنے لگی، جو اسے پہلی کوشش میں آسانی سے مل گیا۔ اس نے اپنے شوہر اور سسر کے آفس کا نمبر موبائل میں سیو کیا، پھر جلدی سے شوہر کے آفس والے نمبر پر کال کی۔ دوسری جانب سے 4 بحث کے فوراً بعد فون اٹھا لیا گیا۔ اس نے جلدی جلدی اپنا تعارف کروایا، مگر دوسری طرف کی بات سن کر اسے شدید قسم کا جھٹکا لگا، کیونکہ اس کے سیکرٹری نے بتایا تھا کہ اب وہ روز آفس نہیں آتا، کیونکہ وہ اپنے فرینڈز کے ساتھ شراکت پر ایک گاڑیوں کا شو روم کھول چکا ہے اور وہ زیادہ تر وہیں پر ہوتا ہے۔ تو آپ مجھے ان کا ایکٹیو موبائل نمبر دیں دیں جس پر ان سے رابطہ ہو سکے۔ دیکھیے، میں ان کی بیوی ہوں اور اس وقت ان سے بہت ہی ضروری بات کرنا چاہتی ہوں۔ میں شہر سے باہر ہوں اور میرا موبائل بھی چوری ہو گیا ہے، پلیز میرا ان سے بات کرنا بہت ہی ضروری ہے، اس نے ریکویسٹ کرتے ہوئے کہا۔ سوری میم، سر کی پرسنل سیکرٹری ہونے کی وجہ سے مجھے ان کے اور آپ کے بارے میں تھوڑا بہت پتہ ہے کہ آپ ان کو چھوڑ کر جا چکی ہیں، اس لیے بڑی میم کا آرڈر ہے کہ سر کا نمبر ایسے ہی کسی کو نہ دیا جائے، اور اسپیشلی آپ کے لیے ہمیں خاص انسٹرکشنز دی گئی ہیں کہ کبھی آپ کی کال آئے یا آپ خود یہاں پر آ کر سر سے ملنا چاہیں تو آپ کو سر کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن نہ دی جائے۔ میں آپ کو بڑی میم کا نمبر دے سکتی ہوں، آپ ان سے بات کر لیں، وہ ہمیں الاؤ کریں گی تو ہی ہم آپ کی کوئی ہیلپ کر سکیں گے، سیکرٹری نے پروفیشنل لہجے میں کہتے ہوئے اس کا سانس گلے میں ہی روک دیا تھا۔ یہ وہ کتنی بڑی غلطی کر چکی تھی، اس نے اپنی صحیح پہچان بتا دی تھی، جس سے نہ صرف اس کے شوہر سے اس کی بات کرنے پر پابندی لگ گئی تھی، بلکہ یہ خطرہ بھی لاحق ہو چکا تھا کہ اگر اس روز کو اس کے بارے میں پتہ چل گیا تو، یا تو اس کو ڈھونڈتے بھی یہاں پر آ گئی تو کیا کرے گی وہ؟ یہ کیسی غلطی ہو گئی تھی اسے؟ نہیں نہیں، آپ پلیز ان سے کچھ مت کہیے گا، میں اب کال نہیں کروں گی، پلیز آپ اپنی بڑی میم کو میری کال کا نہیں بتائیے گا، میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، آپ کو خدا کا واسطہ، اس نے روتے ہوئے نہایت بے چرگی سے کہا اور سچ مچ میں ہاتھ جوڑ دیے۔ اوکے اوکے پلیز، آپ روئے نہیں، میں میم سے کچھ نہیں کہتی، سیکرٹری نے اس کی روتی ہوئی آواز سن کر گھبراتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں بیچاری کے ساتھ کیا مسئلہ ہے کہ ساس کا نام سنتے اتنا ڈر گئی، سیکرٹری نے بے ساتھ سوچا۔ تھینک یو سو مچ، آپ کا احسان میں کبھی نہیں بھولوں گی، اس نے آنسو پہنچتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کیا اور کال کاٹ دی۔ کیا مجھے ان کے ڈیڈ کو کال کرنی چاہیے، اس نے خود کلامی کرتے ہوئے سوچا، مگر انہوں نے اگر اس عورت کو بتا دیا تو بیوی سے اس کی کال کے بارے میں کیسے چھپائیں گے، جبکہ وہ کتنے ہی دن سے گھر سے غائب بھی ہے، پتہ نہیں اس عورت نے اس کے بارے میں سب سے کیا کہا ہوگا، وہ سوچتے ہوئے کر رہی تھی۔ کیا کروں، کس سے بات کروں، ایک تو مجھے نمبرز بھی یاد نہیں ہوتے، تخت سے اتر کر وہ اس طرح بھی کیفیت میں ادھر سے ادھر ٹہلنے لگی تھی۔ یہ مسئلہ اس کے ساتھ شروع سے تھا، اسے موبائل نمبر یاد نہیں ہوتے تھے، اس بات پر اس کو ہمیشہ اپنی بہنوں سے اور ماں سے ڈانٹ پڑتی تھی۔ وہ سب کے نمبر اپنے موبائل میں رکھتی تھی یا اسکول بیگ میں موجود ڈائری میں۔ شادی کے بعد بھی اس نے اپنا یہ مسئلہ اپنے شوہر کو بتایا تھا، اس نے اسی وقت اس کو اپنا نمبر یاد کرنے بٹھا دیا تھا، اور جب وہ 2 گھنٹوں میں بھی نمبر یاد نہ کر پائی تو وہ اس سے پورا دن ناراض رہا تھا، اس کی جان پر بن آئی تھی۔ اس نے کتنی مشکل سے اسے منایا تھا، اسے وعدے کے ساتھ کہ وہ اس کا نمبر یاد کر کے رہے گی، پھر کتنی مشکل سے اس نے پورے دن میں اپنے شوہر کا نمبر یاد کیا تھا، اور بعد میں اس نے اپنی ایک بہن کا بھی نمبر ایسے یاد کیا تھا۔ ہاں میں اسے کال کرتی ہوں، اس نے بھی تو مجھے اپنا نمبر یاد کروایا تھا، اس سے بات کروں گی تو وہ اس سے میری بات کروا دے گی، اس کے شوہر بھی تو ہیں، وہ بھی اس کے ساتھ ہی پائے جاتے ہیں، وہ میری بات کروا دیں گے، یہ ٹھیک رہے گا، میں اسے کال کرتی ہوں۔ کیا نمبر تھا اس کا؟ ہاں 09، اسے باتیں کرتی وہ مسکرا کر اب ایک دوسرا نمبر ڈائل کرنے لگے تھے، دوسری طرف بیل جا رہی تھی اور ساتھ ساتھ اس کی بے قراری بھی بڑھ رہی تھی۔ پک اپ دا کال کیٹی، وہ بڑبڑاتے ہوئے مسلسل ٹہل رہی تھی اور دوسری طرف سے کال پک کر لی گئی تھی، ایک خوبصورت مردانہ آواز ابھری تھی۔ ہیلو
आवाज़ सुनते ही उसकी आंखें खुशी से चमकने लगी थी। हेलो, मैं बोल रही हूँ भाई, मैं। उसने लदरती आवाज़ में अपना तारुफ दिया था, मगर दूसरी तरफ उसकी आवाज़ सुनते ही एकदम खामोशी छा गई। जब काफ़ी देर दूसरी तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया तो उसे लगा शायद कॉल कट गई है। उसने बेसाता कान से फ़ोन हटाकर देखा, कॉल चल रही थी। उसने दोबारा से कान से फ़ोन लगाकर कहा, हेलो भाई। तभी दूसरी तरफ से नहायत ही सर्द और फनकारती हुई आवाज़ में कहा गया, डोंट कॉल मी भाई। जितनी नीच और घटिया हरकत आपने की है ना, उसके बाद मुझे भाई कहने का हक आपने खो दिया है। और मेरी बीवी के नंबर पर कॉल करने की हिम्मत कैसे की आपने? जो कारनामा आप कर चुकी है ना, उसके बाद हम सब आपका कोई भी वास्ता नहीं है। आपने जिस दिन अपने घर की चौखट अपने नापाक इरादों की तकमील के लिए फैलांगी थी ना, उसी दिन हम सब से आपका ताल्लुक खत्म हो गया था। आप मर चुकी हैं हमारे लिए, समझी? दूसरी तरफ मौजूद शख्स की आवाज़ में उसके लिए जहर ही जहर था। भाई प्लीज़ मेरी एक बार उनसे बात करवा दें, प्लीज़, मैं हाथ जोड़ती हूँ आपके, प्लीज़। उनका पुराना नंबर बंद है, यहाँ मेरे पास नहीं है, प्लीज़ मेरी एक बार उनसे बात करवा दे। वो रोते हुए अब तहत पर डैश से गए थे। क्यों क्यों बात करना चाहती हैं आप उनसे? उसकी बेबसी का तमाशा देखना चाहती हैं, या ये देखना चाहती हैं कि आपके जाने के बाद वो जिंदा भी है कि मर गया? आपने तो किसी काबिल नहीं छोड़ा उसे। अपनी खूबसूरती और मासूमियत के सुनहरे जाल में उसे इस तरह से कैद कर लिया था कि वो आप जैसी हसीन नागम को पहचान ही नहीं पाया था, जिसने मौका मिलते ही उसे डस लिया। बहुत मुश्किल से हमने उसको संभाला है। आपके दिए धोखे ने उसको तोड़ कर रख दिया था। बहुत ही जतन कर दोबारा समेटा है हमने उसे। आप तो उसको ठुकरा कर चली गई थी, किसी और को उस पर तरजीह दी थी आपने। फिर क्या हुआ? उसने आशिक से इतनी जल्दी दिल पड़ गया आपका कि पुराना आशिक फिर से याद आने लगा। क्यों उसे बात करने को बेचैन है? आपको जो ये थोड़ी बहुत भी इज्जत मिल रही है ना मुझसे, ये भी सिर्फ इस वजह से कि कभी आप उसकी इज्जत हुआ करते थे, वरना आप जैसे को मौशा किस नाम से बुलाता है जानती तो होंगी आप। मुझे मजबूर मत कीजिए कि मैं भी आपको इन्हीं नामों से बुलाऊं। अब वो अपनी जिंदगी में आगे बढ़ चुका है और बहुत जल्द घर भी बसाने वाला है। अब उसकी एक गलती थी, फहाश गलती, जिसको उसने बड़ी मुश्किल से सुधारा है। वो आपसे बात तो दूर, आपकी आवाज़ भी नहीं सुनेगा। नफरत करता है वो आपसे, शदीद नफरत। इसलिए गलती से भी आप दोबारा उसकी ज़िंदगी में जहर घोलने की कोशिश भी ना कीजिएगा। तो कसम खुदा की, वो तो बाद में कुछ करेगा, उससे पहले ही मैं आपको जिंदा कब्र में उतार दूंगा। आपकी हैरियत इसी में है कि उससे दूर रहे। वो उस पर इतना बढ़म था कि अगर वो सामने होती तो वाकई उसे जिंदा दफन कर देता। उसने सोचते हुए एक बार फिर से उसकी मिन्नत की थी, भाई प्लीज मेरी किसी से तो बात करवा दे। उनसे नहीं तो अपनी बीवी से, या फिर मेरी मम्मा पापा भाई या किसी और बहन से ही बात करवा दे। मुझे किसी का भी नंबर याद नहीं है, उसने बढ़ाई हुई आवाज में कहा। अपने पाप, चचा, चची, बहनों, बल्कि हम सब के लिए आप मार चुकी हैं और मुर्दे दोबारा जिंदा नहीं होते। फिर भी मैं आपकी बहनों के शोहरों से आपके सामने पूछ लेता हूँ कि वो अपनी बीवियों को आपसे बात करने की इजाजत देते हैं कि नहीं। दूसरी तरफ से उसका मजाक उड़ाते हुए लहजे में कहा गया था और कॉल काट दी गई थी। कुछ देर उसी तरह साकस ही अपने हाथ में मोबाइल लिए बैठे रहे। कानों में मुसलसल इस मर्द की बातें गूंज रही थी। एकदम उसके हाथ में मौजूद मोबाइल बजने लगा। स्क्रीन पर कोई भी अनजाना नंबर जगमगा रहा था। उसने कॉल पिक करके मोबाइल कान से लगाया, मगर दूसरी तरफ से कोई नहीं बोल रहा था। कुछ देर वो हेलो हेलो बोलती रही, मगर आगे से कोई भी जवाब नहीं दे रहा था। बल्कि जरा देर में ही दूसरी तरफ एक खूबसूरत इंग्लिश सॉन्ग बजने लगा था। उसने कोफा से इधर उधर देखा। उससे पहले कि वो कॉल काट देती, दूसरी तरफ से एक और मर्द की चहकती हुई आवाज आई, हमेशा गलत वक्त पर ही कॉल करना, कितना जरूरी काम कर रहा था, अब वक्त जल्दी क्यों कॉल की है? वो दूसरा मर्द उजलत ने बोला था, कॉन्फ्रेंस कॉल चल रही है, ये तेरी नामनहाद बेगोरी साली कॉल पर है और तेरी बीवी से बात करना चाहती है। उनकी बात पर अपनी बीवी से करवा दे। पहला मर्द जो उसका बहनोई भी था तस्दीक अमेज लहजे में बोला। दूसरा मर्द चैनी को उसका दूसरा बहनोई कुछ देर की खामोशी के बाद सख्त आवाज में बोला, व्हाट द हेल इज गोइंग ऑन? कौन सी साली, कैसी साली? मेरे पास 2 सालियां हैं, बाकी मैं किसी को नहीं जानता। जो भी लाइन पर है उसे अच्छी तरह बता दे कि गलती से भी वो मेरी बीवी से रब्ता करने की कोशिश ना करे, क्योंकि मैं ऐसी घटिया करेक्टरलेस टाइप की लड़कियों से बात करना तो दूर, उन्हें देखना भी पसंद नहीं करता, और ना ही ये चाहता हूँ कि ऐसी गिरी हुई लड़की मेरी बीवी से कोई भी ताल्लुक रखे। जो लड़की अपने शोहर, सगे बाप और औलाद की तरह पालने वाले अपने चचा चची की नहीं हुई, उसकी तरबियत पर दाग लगाकर चली गई, वो मेरी बीवी की क्या हो गई? इसलिए मैं कॉल काट रहा हूँ। दूसरे मर्द ने भी अपने दिल का सारा जहर उसके समात में डेल दिया। वह कर्ब से आंखें बंद किए सुनती जा रही थी। थैंक गॉड यार, उनके लास्ट बैंड से भी बात हो ही जाए। देखते हैं उनका शोर उनका मुंह लगाता है कि नहीं। पहले मर्द ने
दोबारा से उसको जताते हुए कहा। एक दफा फिर बैल की आवाज आई और थोड़ी देर बाद उसका तीसरा बहनोई भी कॉल पर था। हेलो, बोल क्या तकलीफ है तुझे? सुबह सुबह क्यों मर रहा है साले? सोता भी है या तू चमगादड़ की तरह रात भर उल्टा लटका रहता है? तीसरे मर्द की झंझलाई हुई आवाज सुनकर वो दिल में दुआ करती कि काश वो उसकी बात सुनकर उसकी बहन से करवा दे। मुझे नहीं, तकलीफ कुछ और लोगों को है यार, जो यहाँ से दफा होकर भी सुकून से नहीं है। कॉन्फ्रेंस कॉल चल रही है। भाभी की बोली बसी बहन को उनकी बहुत ही याद आ रही है और वो उनसे बात करना चाहती हैं। पहले बहनोई ने एक बार फिर से उसके बारे में बताया। हेलो हेलो भाई, मेरी एक बार बात सुन ले आप लोग, मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहती हूँ। आप प्लीज मुझे गलत मत समझे, मेरी कोई गलती नहीं है, प्लीज मुझे। हलक में फंसे हुए आंसू के गोले ने उसकी बात मुकम्मल होने नहीं दी थी, जबकि तीसरे बहनोई की आवाज आई। वेट अ मोमेंट प्लीज। कुछ देर फोन पर मुकम्मल खामोशी छाई रही थी और फिर अचानक उसके तीसरी बहनोई की आवाज सुनाई दी। हाँ अब बोलें, क्या कहना है आपको? वैसे मुझे हैरत हो रही है आपके हौसले पर। अब इतनी बेगैरत भी हो सकती हैं कि मुझे अंदाजा नहीं था। कितनी देदा दलेरी से कॉल कर रही हैं। क्या आप हमें भी अपने शरीफ शोर की तरह बेवकूफ समझती हैं? और अब किस बात की सफाइयां पेश कर रही हैं आप? क्या नहीं किया आपने? क्या सुनना चाहती हैं? याद रखिए, आपके फ्रेम में आपका बेचारा शोहर आ सकता है, हम नहीं। आपके धोखेबाज, झूठी, चालाक और हरजाई फितरत को हम सब अच्छी तरह समझ चुके हैं। बेशरम तो आप हैर से हैं ही, लेकिन आप में जरा से भी रत्ती बराबर भी गैर बची हो ना, तो आज के बाद दोबारा कॉल मत कीजिएगा। मेरी बीवी आपसे बात नहीं करेगी, क्योंकि मैं उसको इजाजत नहीं दूंगा। आप जैसी सेल्फिश लड़की से वो कोई भी ताल्लुक रखे ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप सिर्फ अपना सोचती हैं। सिर्फ आपकी वजह से आपके बाप को हार्ट अटैक हो चुका है। आपकी वजह से आपके चचा चची को मुंह छुपाकर यहाँ से भागना पड़ा और ये मुल्क छोड़कर अपनी बेटियों से दूर हमेशा के लिए बेटे के पास जर्मनी शिफ्ट हो गई है। अब और क्या चाहती हैं आप? दोबारा राब्ते बहाल क्यों करना चाहती हैं? यहाँ कोई आपकी शक्ल देखना तो दूर, आपके बारे में सुनना भी नहीं चाहता। आपका नाम लेना यहाँ गुनाह समझा जाने लगा है। ऐसे में आप कह रही हैं कि हम उससे या अपनी बीवी से आपकी बात करवाएं? पॉसिबल। बाप और चचा चची के बारे में सुनकर उसका दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर बेच डाला था। उसके बाप को हार्ट अटैक और चचा चची भी जान तक चले गए, यानी किसी ने उसे ढूंढने की कोशिश नहीं की। सबने उसे गलत समझ लिया, सब उसे बुला चुके थे बिना किसी हता के। उसका क्या कसूर था? वो तो नाहक मारी गए थे। मुफ्त की जिल्लत के साथ साथ ये अजाजी तमगे भी उसके हिस्से में आए थे। उसने खामोशी से तीसरे बहनोई की भी सारी बातें सुनी थी। भाई प्लीज इतने जुल्म दालम ना बने, मैंने कुछ नहीं किया। अच्छा ठीक है, बेशक सबके सामने नहीं, चोरी छुपे या बस अपने सामने एक बार मेरी उनसे यहाँ पे मेरी बहनों से बात करवा दें। मुझे सब लोगों को हकीकत बतानी है प्लीज। वो आपके दोस्त होने के साथ मेरे शोहर भी हैं और मेरी बहनों का पहले मुझसे रिश्ता है, बाद में वो आपकी बीवियां बनी हैं। अगर आप अभी मेरी उनसे बात नहीं करवाएंगे ना, तो मैं सोशल मीडिया पर उनसे कांटेक्ट कर लूंगी। हाँ ये ठीक रहेगा। उसने इन तीनों के दिल चीरती हुई बातों के जवाब में इस बार थोड़े सख्त लहजे में कहा था। अच्छा ये बात है तो ठीक है, आप कांटेक्ट करें तब से, मगर एक बात अपने छोटे से दिमाग में अच्छी तरह से फीड कर लीजिएगा। ऐसा करने की सूरत में जो नतायज सामने आएंगे ना, वो आपकी बहनों को भुगतने पड़ेंगे। मत भूलिए हमारे पास आपकी कमजोरियां मौजूद है। तीसरा बहनोई साथ लहजे में धमकाते हुए बोला था। नो नो, ये तो क्या कह रहा है? उनको बढ़ावा क्यों दे रहा है? और आप भी सुनिए, ये आप कौन से चोर रास्ते निकाल रही हैं? खुद तो आप काफी एक्सपर्ट हो चुकी हैं, अब अपनी बहनों को भी अपनी राह पर लगाना चाहती हैं। उसका दूसरा बहनोई भड़कते हुए बोला। आपको लगता है कि प्यार की जुबान समझ में नहीं आ रही? एक बात सुन लीजिए हमारी, और उसको अपने दिमाग में फिट बिका ले। अब वो तीनों उसे मुतवज्जो करते हुए एक के बाद एक बोलना शुरू हो चुके थे। गलती से भी ये सोशल मीडिया वाली गलती आप नहीं करेंगी। इस गलती की वजह से अगर आपने हमारे भाई और अपने शोहर से, अपनी बहनों से, हमसे या अपने मेके में किसी से भी किसी किस्म का भी राब्ता कायम करने की कोशिश की ना, तो आपके तमाम गुनाहों का कफारा आपकी बहनों को अता करना पड़ेगा। आपके जाने के बाद यहाँ जो तूफान उठा था ना, उसे तो हमने उन्हें बचा लिया था, मगर अब हम खुद उससे इन तमाम चीजों के सवाल करेंगे जिसका ताल्लुक आपसे होगा। आप एक गुजरा हुआ सियाह बाप हैं जो अब बंद हो चुका है। किसी की जिंदगी में आपकी कोई भी गुंजाइश नहीं है। आपका शोहर भी ये बात कबूल कर चुका है। बेहतर होगा आप भी आसानी से ये समझ लें, अब आप दोबारा किसी से भी जिंदगी में नहीं मिल सकती। अब आप दोबारा किसी भी जिंदगी में नहीं आ सकती, ना उसकी और ना ही अपनी बहनों की और ना ही अपने घर वालों की। आप बस सबके लिए सिर्फ जिल्लत है और कुछ नहीं। सबसे पहले उसका दूसरा बहनोई बोला था।
جس کی باتوں نے اس کے سماعتوں کو سن کر دیا تھا۔ اس کے پورے دماغ میں درد کی شدید لہریں اٹھنے لگی تھی، مگر وہ درد کی ان ٹیسوں کو دبائے آج اذیت کی حد حد سے گزر جانا چاہتی تھی۔ پہلے والے بہنوئی نے دوسرے کو خاموش کر دیا تھا اور اب وہ خود بولنے لگا تھا۔ باوجود اس کے کہ ہم اپنی بیویوں کو بہت ہی چاہتے ہیں، دیوانگی کی حد تک، مگر آپ سے رابطے کی صورت ہم انہیں بخشیں گے نہیں۔ وہ بھی آپ جیسی دھوکے باز سے دھوکہ نہیں سیکھیں گی اور ہم آپ کے شوہر کی طرح خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ ہم انہیں ہر دھوکے کی سزا دینا چاہیں گے، وہ دھوکہ آپ سے چھپ کر رابطہ کرنے کی صورت میں ہو۔ اس لیے ان چور راستوں کا استعمال نہ خود کریں نہ انہیں بتائیں، ورنہ ان کو ہم ایسی سزائیں دیں گے جس کا انہوں نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا، اور اس کی ذمہ دار صرف آپ ہوں گی۔ آج کی ہماری کچھ باتیں آپ اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیں۔ پہلا بہنوئی بولتے ہوئے کچھ پل کو رکا اور پھر بولا، غلطی سے بھی چوری چھپے آپ ان سے ملنے کی کوشش کی یا پھر سوشل میڈیا، موبائل کالز کہیں سے بھی ان سے کنٹیکٹ کرنے کی کوشش کی اور ہمیں اس بات کی بنک میں مل گئی نا، تو یاد رکھیے گا ان سے ہم پھر تمام کنٹیکٹ ختم کر لیں گے، تمام واسطے، تمام رابطے انہیں پھینک آئیں گے آپ کے باپ کے گھر اور خود پر حرام کر لیں گے انہیں، صرف آپ کی وجہ سے۔ آپ کی بہنیں شادی شدہ ہوتے ہوئے بھی بیووں کی طرح زندگی بسر کریں گی، وہ بھی صرف آپ کی وجہ سے۔ نہ ہم انہیں اپنے پاس رکھیں گے اور نہ ہی چھوڑیں گے، صرف آپ کی وجہ سے۔ ان کو اسی طرح تڑپائیں گے جیسے آپ نے جانے سے پہلے ہمارا دوست تڑپائے، انہیں بھی وہی اذیت سہنی پڑے گی جیسی آپ کی وجہ سے ہمارے دوست نے سہی ہے۔ خوشیوں کو ترسا دیں گے آپ کی بہنوں کو، ایک ایک پل کا سکون حرام کر دیں گے۔ وہ ترسیں گی ہماری ایک نگاہ کرم کے لیے، مگر ہم میں سے کوئی ان کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھے گا۔ یہ صرف آپ کی وجہ سے ہوگا۔ وہ نہ تو بس پائیں گی اور نہ ہی اجڑ پائیں گی، ان کی زندگیوں کا ایک مسلسل عذاب سے گزرنا پڑے گا۔ تب آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے کتنا بڑا گناہ کیا ہے۔ اس رابطے کی صورت سے آپ اپنے ساتھ اپنی بہنوں کے لیے بھی جتنی دوست تیار کر لیں گی۔ آپ بولیے کیا یہی چاہتی ہیں آپ کے جانے کے بعد سے نفرت کا جو لاوا آپ کے لیے ہمارے دل میں پل رہا ہے نا، اسے چھیڑنے کی کوشش نہ کریں تو بہتر ہے، کیونکہ ہم نے اسے بڑی مشکل سے دبایا ہوا ہے۔ اگر وہ پھٹ گیا نا تو اس کی لپیٹ میں سب سے پہلے آپ کی بہنیں آئیں گی۔ پہلے بہنوئی نے بولتے ہوئے صفاقی کی ہر ہاتھ کو پھلانگ لیا تھا، اسے باقی دونوں نے بھی تائید کی تھی۔ ہاں، پھر بھلے ہی ہم انہیں تکلیف دے کر ان سے زیادہ تکلیف سے گزرنا پڑے، بھلے ہی ہم انہیں دے کر پل پل مرے، مگر ہمارے دوست کے لیے ہمیں یہ بھی منظور ہے، اس کے لیے ہم اپنی جان بھی دے سکتے ہیں۔ تو اس درد کو بھی سہتے سہتے ہنستے ہنستے سہ لیں گے۔ You better know we all can do this for our friend۔ ہم لوگ ایک دوسرے کے لیے کیا ہے یہ آپ کو اچھی طرح پتا ہے۔ یقیناً آپ یہ بھی نہیں چاہیں گے کہ آپ کی بے قصور بہنیں ناحق آپ کے کیے کی یہ سزا جھیلیں، اور وہ بھی صرف آپ کی وجہ سے، اور پھر آپ کے بعد آپ کے برے باپ اور چچا چچی کو اور باقی بیٹیوں کا غم بھی سہنا پڑے گا۔ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اب وہ یہ سب برداشت بھی کر سکیں گی یا نہیں۔ تیسرے بہنوں بھی اپنا حصہ ڈال کر بات سمیٹ دی تھی۔ نہیں، اس کا دل چیخ کر رہ رہا تھا، نہیں ایسا مت کرے، اس کی بہنوں کو اس کے نہ کردہ گناہوں کی سزا مت دے، اتنے ظالم مت بنے۔ وہ انہیں روکنا چاہتی تھی مگر اس کی زبان پتھر ہو چکی تھی۔ اب تیسرا بہنوں اس کو وارن کرتے ہوئے بولا تھا، دوبارہ ہم میں سے کسی سے رشتہ جوڑنے کی کوشش مت کیجیے گا اور غلطی سے بھی کسی بھی قسم کا کنٹینٹ مت کیجیے گا، ورنہ نتائج کی ذمہ دار آپ ہوں گے۔ 1.5 سالہ پگھلا ہوا چیز سے اس کے کان میں انڈیل کر وہ تینوں کال کاٹ چکے تھے۔ اس کے بدن میں جان جیسے نکلتی جا رہی تھی، اتنی نفرت، اتنی تسلیل، اس کا دل کر رہا تھا کہ وہ خود کو بھی ابھی کے ابھی ختم کر ڈالے۔ مظلوم ہوتے ہوئے بھی وہ ظالم ٹھہرائی جا رہی تھی۔ اس کے سارے رشتے سے چھوٹ چکے تھے، اس پر اس کے شوہر ہی نہیں بلکہ تمام اپنوں سے رابطہ کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ اب اسے اپنوں سے ملنے کیا رابطہ تک کرنے کی کوشش نہیں تھی، ورنہ اس کی بہنوں کو ناقابل برداشت سزا جھیلنی پڑتی۔ یا خدا، یہ کیسی آزمائش تھی اس کی، اور اس کا شوہر جو اسے اپنی زندگی کہتا تھا اتنی جلدی بدل گیا تھا کہ اسے بھول گیا۔ وہ اپنی ایک نئی دنیا بسانے جا رہا تھا، کتنا کچلا تھا، کتنا کچا تھا اس کی محبتوں کا رنگ جو اتنی جلدی اتر چکا۔ کاش وہ اتنی نادان ہوتی، کاش وہ انسانوں کا اصل چہرہ پہچانے کا ہنر جانتی تو اتنا بڑا دھوکہ نہ کھاتی۔ ہاں، دھوکہ ہی تو کھایا تھا اس نے، محبت کے نام پر، بھروسے کے نام پر۔ وہ کہتا تھا کہ اسے جینے کی وجہ ہے، اس کی آنکھ بند کر کے مان لیا تھا۔ وہ کہتا تھا وہ اس کو کبھی بھی اپنی نظر سے دور نہیں ہونے دے گا، کیونکہ ایک دن کیا ایک لمحہ بھی اس کے بغیر نہیں جی سکتا۔ وہ پورے دل سے اس کی بات پر ایمان لے کر آئی تھی، مگر اس شخص سے وہ 1 مہینے سے دور تھی اور وہ زندہ تھا، سکون سے جی رہا تھا۔ اس نے 1 مہینہ بھی اس کا انتظار نہیں کیا تھا، اس کو چھوڑ کر آگے بڑھ گیا تھا ایک نیا رشتہ جوڑنے۔ اسے کئی سارے وعدے، سارے عہد بلائے، اپنے اس کے رشتے کو دفنا چکا تھا، جبکہ وہ پاگل اسے کتنی امیدیں لگائے ہوئے بیٹھے تھے۔ وہ شوہر سے تو خیر کچھ ہی مہینوں کا ساتھ تھا، مگر اس کے سگے رشتے، اس کے ماں باپ جیسی چچا چچی، اس کا سگا باپ جس کے ہاتھوں پال کر وہ جوان ہوئی تھی، جس کی نظروں کے سامنے اس کا پورا بچپن گزرا تھا، انہوں نے بھی اسے غلط سمجھا۔ اسے گھر سے غائب ہونے کی وجہ کو اس کے کردار کے ساتھ جوڑ دیا گیا۔ کتنی آسان سے سب نے مان لیا کہ وہ بد کردار ہے اور اپنے عاشق کے ساتھ فرار ہوئی ہے۔ وہ جتنا سوچتی جا رہی تھی
اس کا دماغ جیسے مفلوج ہوتا جا رہا تھا. دھیرے دھیرے موف ہوتے ذہن کے ساتھ وہ تحت پر پیچھے کی طرف گرنے لگے تھے. آدھی ٹانگیں نیچے جھول رہی تھی اور موبائل پر اس کی گرفت کمزور پڑنے لگی تھی. پک اپ موبائل چھوڑ کر اس کے ہاتھوں سے نیچے گرا. اسے پتہ ہی نہیں چلا. اس کا دماغ مکمل تاریکی میں چلا گیا.